बेस्ट अकील मलिक, थैंक यू सो मच बीइंग ऑन द प्रोग्राम. सो एग्जैक्टली वो नहीं है जो वादा था, ये कुछ बदले बदले आसार नजर आ रहे हैं. नहीं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फरिया, बहुत बहुत शुक्रिया. टाइम के साथ साथ देखें, आपको कुछ चीज़ें एडजस्टमेंट करनी पड़ती है. एंड ऑब्वियसली मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने वाज़े तौर पे कहा था कि अवाम अगर 2/3 अक्सरियत देगी तो ऑब्वियसली वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान होंगे. और ऑब्वियसली आपने देखा कि अवाम की तरफ से हमारी पार्टी को 2/3 अक्सरियत उस तरह नहीं मिल कहा था सकी. कि 2/3 अक्सरियत नहीं देगी तो एक इम्पोर्टेड वजीर ख़जाना होंगे और फिर कोई नए लोग होंगे और फिर ऐसा एक हाइब्रिड निज़ाम होगा. ये तो उन्होंने नहीं कहा था. नहीं, उन्होंने वाक़तन ये नहीं कहा था. या लेकिन प्रेसिडेंट ज़रदारी होंगे. नहीं, ऑब्वियसली सियासत में कोई चीज़ हरफ़े आखिर नहीं होती. सियासत में कोई चीज़ हरफ़े आखिर नहीं होती. और उसमें सबसे पहली बात ये देखनी है कि 4 दफ़ा इसहाक डार साहब जो हैं वो वज़ीर ख़जाना रहे हैं. ऑब्वियसली उनकी एक अकम्पलिशमेंट थी ड्यूरिंग वेरियस टेन्योर्स. और इस दफ़ा ये लाजमी नहीं था, ये कोई पत्थर पे लकीर नहीं थी कि इस दफ़ा उन्होंने ही वज़ीर ख़जाना बनना है. अगर और इस क्लियर तो क्योंकि हमें तो यही पता था कि नवाज शरीफ साहब की फर्स्ट चॉइस वही है. नहीं, अगर आपको अच्छे लोग और मिलते हैं और उनकी अगर एक्सपर्टीज़ आप यूज़ कर सकते हैं मुल्क की बेहतरी के लिए तो उनको करना चाहिए. मोहम्मद औरंगज़ेब साहब इज़ एन अकम्पलिश्ड मैन. कह रहे हैं कि वो इतने अकम्पलिश्ड हैं कि ज़रूरत नहीं थी कि वो इस दफ़ा दोबारा वही अकम्पलिशमेंट दिखाते हैं. लेकिन कंसिडरिंग कि जो हमारे इकोनॉमिक टर्मोइल है, हम नहीं कह सकते कि वो इतने अकम्पलिश्ड हैं. एटलीस्ट लास्ट टेन्योर्स में तो कोई अकम्पलिश्ड हैं. लेकिन वक्त के साथ साथ थोड़ी सी चेंजेस की भी ज़रूरत पड़ती है. अभी जिस तरह उनकी एक्सपर्टीज़ जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट की तरफ है और बाकी दीगर दोस्त ममालिक के साथ ताल्लुकात हैं, वहाँ पे आपने देखा कि हमने उनकी एक्सपर्टीज़ को वहाँ पे इस्तेमाल करने के लिए, वहाँ पे बेहतर तरीके से उनको यूटिलाइज करने के लिए वो वज़ीर ख़ारजा बने हैं. कि इकोनॉमिक टीम चेंज करना, क्योंकि खुर्रम दस्तगीर खान ने कल मेरे शो में ये बात की, दिस इज अ कन्फेशन कि वहाँ पे गलती हुई है PDM-1 में. देखें, ये मैं नहीं कह सकता कि उसमें PDM-1 में गलती हुई है, क्योंकि मिफ्ता साहब भी थे और एक ऐसी वो एक अनॉमली सिचुएशन थी, एक ऐसी अनॉमली सिचुएशन थी जिसमें इतना टेन्योर हमारे पास नहीं था. 16 महीने थे, बहुत फायर फाइटिंग करनी थी इकोनॉमिक इश्यूज़ पे. अभी भी अगर कहा जाए कि हालात बहुत अच्छे हैं तो हालात अच्छे नहीं हैं इकोनॉमिकली. इन्फ्लेशन कहाँ पे चली गई है. अभी रिलीफ पैकेजेस हम दे रहे हैं, पंजाब में भी दिए हैं. आज ही वज़ीर आज़म पाकिस्तान साहब ने भी ये बात कही कि 7 बिलियन से उसको 12 बिलियन पे रमज़ान जो पैकेज है वहाँ पे लेके जाया जाएगा. SFIC के ऊपर बहुत ज़्यादा काम हो रहा है. फॉरेन इन्वेस्टमेंट के ऊपर लोन्स की हम बात नहीं कर रहे. IMF के साथ तो चलें, हमने जाना ही जाना है. IMF के साथ मुआहदा हमने करना है. वो हमारी मजबूरी है. पिछले 3.5 साल में जो एक निकम्मी हुकूमत जिसने अपना टाइम गुजारा और उसके बाद जो है वक्त पे फैसले नहीं किए गए IMF के साथ, और वो खमियाजा पूरी कौम ने भुगता. लेकिन अब वो मुश्किल फ़ैसले हमने लिए. 16 महीने में पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट के दहाने से बचाया. और उसके बाद अभी ये जो वज़ीर ख़ज़ाना तब्दील कर दिया. नहीं, लेट्स जस्ट क्लैरिफाई दिस कि जो तमाम आप लोगों की हर एक का काम है पॉलिटिकल नैरेटिव बनाना. यू मेड दिस, इट फेल्ड. अब एक नई हुकूमत है और नया नैरेटिव भी होगा. यू कांट कीप ऑन सेइंग कि हमने बड़ी ज़बरदस्त मईशत संभाली थी, PDM-2 ने बड़ा ज़बरदस्त परफॉर्म किया था, वरना फिर मिल जाती 2/3. अगर ऐसा हमारी उस टाइम देखें प्रायोरिटी थी पाकिस्तान को जो डिफ़ॉल्ट से बचाना, वो हमारी प्रायोरिटी थी. हमारी प्रायोरिटी हमारी सियासत नहीं थी. हमारी प्रायोरिटी शायद पार्टी को बचाना नहीं था. इस वक्त अगेन को चीफ मिनिस्टर बनाना नहीं, हमारी प्रायोरिटी अभी भी पाकिस्तान की मईशत है. हमारी प्रायोरिटी है कि गरीब को बेहतर फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करना. हमारी प्रायोरिटी है कि इन्फ्लेशन में कमी लेके आना. हमारी प्रायोरिटी है कि अशियाए खुर्दनोश और जो महंगाई है उसमें कमी लेके आना, बिजली के बिलों में कमी लेके आना. दिस इज़ आवर प्रायोरिटी. वैसे साहब आपकी पार्टी के रूहिल असगर साहब एंड काफ़ी वो अपने टिकट के हवाले से उनकी आपस में चपकलश भी हुई थी PMLN में, फिर वो हार भी गए वहाँ से. लेकिन अब वो ये कह रहे हैं कि पीपल्स पार्टी के साथ इत्तेहाद गैर फितरी है. एंड वी हैव पीपल्स पार्टीज मेंबर हियर. उन्होंने कहा मफादात के लिए एक साथ आए हैं. जावेद मियां लतीफ़ का कहना है कि ज़बरदस्ती हुकूमत हमें दे दी गई है. ये आपके सीनियर मेंबर्स हैं, ये लोग क्यों ऐसे बयान दे रहे हैं? देखिए, इनके अपने ओपिनियंस हैं और ये अपने ओपिनियंस पे ऑब्वियसली कह सकते हैं जो इनका दिल करता है. ये नवाज शरीफ साहब का ओपिनियन नहीं है, ना ये पार्टी का बयानिया है. ये उनकी अपनी ज़ाती हैसियत में अगर उन्होंने कोई ओपिनियन आवाम के सामने वो पेश कर रहे हैं, जिसमें अब आप नेक्स्ट जाएंगी शाहिद खान अब्बासी साहब के पास, मेरे ख्याल से मिफ्ता साहब के पास जाएंगे. ये लोग तो दे आर पार्ट ऑफ PMLN, वेरी मच पार्ट एंड पार्सल. They contested an election, they lost an election. So you think that's the reason? And probably I think उसके कोई आफ्टर इफेक्ट्स हो सकते हैं. मैं एक बात ज़रूर रिस्पॉन्ड करूँगा. मेरे भाई हैं पंजोटा साहब और इन्होंने बड़े ज़बरदस्त वलवले
اور جو شیلے طریقے سے جو ہے تمام تر چیزیں واقعات بیان کیے عمرانی دور کے اس فیشزم کے اوپر جہاں پہ انہوں نے کہا کہ کمروں کے دروازے توڑے گئے. بالکل مریم نواز شریف صاحبہ کا کمرے کا دروازہ کراچی میں ہوٹل کا روم توڑا گیا. اس کے بعد یہ بات کرتے ہیں کہ ملنے کی اجازت نہیں دی جا رہی. ہاں لیگل ایمبٹ میں رہتے ہوئے پاکستان پریزن رولز کو دیکھتے ہوئے جیل مینول کو دیکھتے ہوئے اجازت ہونی چاہیے وکلاء کو ملنے کے لیے. لیکن GNN کی اپنی نیوز تھی اور بریکنگ نیوز اور ہیڈ لائن تھی کہ نواز شریف کے خاندان کے لوگوں کے علاوہ کسی اور سے ملاقات کی اجازت نہیں ہے. اب ایک دن مختص کیا جاتا ہے جیل میں ملنے کے لیے. اب یہ کہیں کہ ڈیرا لگ جائے دربار بن جائے وہ تو پاسبل نہیں ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں نا لا میں رہ کے آپ نے کرنا ہے. ریزن سیکیورٹی جسٹیفیکیشن کہ مریم نواز کا دروازہ ٹوٹا تھا تو ہر عورت کا دروازہ ٹوٹے گا. Two wrongs don't make it right. But what I'm trying to say is کہ پنجوتا صاحب ایز اے لائر اگر یہ لیگل ٹیم کا حصہ ہیں ان کے لائرز کو ملنی چاہیے. بحیثیت خود وکیل میں کہتا ہوں کہ لائرز کو اجازت اور فیملی ممبرز کو اجازت ملنی چاہیے. لیکن اگر ایک سیکیورٹی انٹرنل ایکسٹرنل سیکیورٹی ایشوز ہیں ہمارے اس کی بیسس پہ اگر کوئی پرابلم ہے تو 2 ہفتے کے لیے اگر انہوں نے بند کیا ہے تو میرے خیال سے لائرز کی حد تک اجازت ہو, فیملی کی حد تک اجازت ہو. لیکن ڈیرہ داری دربار لگانا وہ پھر آئی تھنک دیٹس آلسو یہی تو ان کی ڈیمانڈ ہے. میں لائرز کی جہاں تک ڈیمانڈ ہے میں اس کو سپورٹ کرتا ہوں بیکاز پریزن رولز جیل مینول پرووائڈ کرتا ہے کہ وکلاء سے مشاورت ضروری ہے. مشاورت کسی بھی ٹائم کی جا سکتی ہے لیکن اس میں بھی پریزن رولز اور جیل مینول کے مطابق ہی چلنا ہے. اور سیکیورٹی جو خدشات ہیں وہ ویلڈ کنسرنز ہیں. انٹرنل ایکسٹرنل سیکیورٹی ایشوز ہمیں آج نہیں یہ پچھلے کئی سالوں سے لاحق ہیں تو اس کو بھی ہم نے دیکھنا ہے, ان کو دیکھ کے ہم نے چلنا ہے. باقی جہاں تک آپ نے ان کچھ ممبران کی بات کی کہ ان کا ایک اپنا اوپینین ہو سکتا ہے, پارٹی پالیسی نہیں ہے اور نہ ہی پارٹی جو ہے ان کی اس پالیسی کو انڈورس کر رہی ہے. رائٹ, جو ہار گیا جاتا ہے الیکشن اس کو زیادہ نہیں سنتے آپ لوگ اور نہیں سنتے ہیں, ان کے 2 سینٹس لیتے ہیں. اگر وہ واقعتاً کوئی ان کی ایسی بات ہے اگر وہ اپنا کوئی کنٹریبیوشن دینا چاہتے ہیں تو وہ دیں. لیکن اس طرح ٹی وی پہ بیٹھ کے الزام لگانا. رانا ثناء اللہ صاحب نے اور خواجہ سعد رفیق نے معذرت کر لی ہے بائی الیکشن میں لڑنے کے لیے. از دیٹ ٹرو؟ آئی ایم ناٹ اویئر جی, آئی ایم ناٹ اویئر کہ اگر انہوں نے معذرت کی ہے بیکاز باقی جگہوں پہ بھی دیکھا جا رہا ہے کہاں پہ ان کی ایڈجسٹمنٹ ہو سکتی ہے. شاید وہ رانا صاحب کو سینٹ میں بھی کر دیں کیونکہ آپ کے جو NA-54 ہے MNA منتخب ہوئے. الیکشن کمیشن نے جو فارم 45 اپلوڈ کیا اینڈ وی ول شو اٹ اگر دکھا سکیں اسکرین پر. ان میں آپ کے حلقے سے 346 پولنگ اسٹیشنز میں سے 139 فارمز پر کسی بھی پولنگ ایجنٹ کے سگنیچرز نہیں ہیں. سب سے پہلے تو 344 پولنگ اسٹیشنز ہیں, 346 پولنگ اسٹیشنز نہیں ہیں. چلیے 344 میں سے 139 اور اس میں دیکھیں اگر کوئی ایسی, میں تو یہ کہتا ہوں کہ اگر آئسولیٹڈ کیسز ہیں, اگر آئسولیٹڈ کیسز کہیں ہیں ان کو باقاعدہ طور پہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نہیں, میرے پاس دیکھیں جی جو باقی کینڈیڈیٹس کے پاس ہیں ویب سائٹ پہ اگر کوئی انوملیز ہیں تو اس کو ڈیفینیٹلی کیجئے چاہیے. وہ اسکرین پر نظر آ رہا ہے, کین یو جسٹ شو اٹ؟ پروڈیوسر صاحب ذرا دکھائیں, شو کیجئے. یہ فارم 47 دکھا رہی تھی آپ, فارم 45 دکھائیں ذرا جی اس میں. سو آپ نے وہ دیکھے ہیں سارے ویب سائٹ پہ جا کر؟ جی میں نے دیکھے ہیں جو آپ کے پاس ان سے میچ کرتے ہیں, اس میں سب پہ سگنیچر ہے. سب پہ ہیں. تو یہ اس کے اوپر کیوں نہیں ہے جو ویب سائٹ پر ہے؟ I haven't seen کون سا پرٹیکولر آپ مجھے کوئی بتا دیں کون سا پولنگ اسٹیشن. میں نے ویب سائٹ پہ دیکھیں 344 تو پورے میں نے نہیں دیکھے ویب سائٹ پہ جا کے. میرا جو پولنگ ایجنٹس تھے وہ لوگ فارم لے کے آئے. ہاں PTI نے PTI کے جو انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ تھے انہوں نے اپلوڈ اپنے کیے اور انہوں نے دکھایا کہ جی یہ فارم ہمارے پاس ہے اور یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اپلوڈ کیا ہوا ہے. اب یو سسپیکٹ ان کے فیک تھے؟ اب آئی ایم سیئنگ کہ ان کے اپنے فارم جو لگائے ہیں اس پہ نہ سائن ہے, نہ انگوٹھا ہے, نہ پریزائڈنگ آفیسر کے سگنیچر ہیں, نہ اسسٹنٹ کے سگنیچرز ہیں. دیر آر مینی فارمس اینڈ دس از ناٹ جسٹ میں اپنے حلقے کی اگر اس طرح کی آپ بات کر رہی ہیں تو کئی اور حلقے بھی ہیں جہاں پہ, اور 90% آف دا فارم 45 in 2018 اس پہ اس سے زیادہ کباہت تھی. سگنیچر نہیں ہے, آپ اٹھا کے دکھا لیں 2018 کی. I think it boils down to the training of the staff by the Election Commission of Pakistan, and I've said it time and again کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان ہونا چاہیے سگنیچر نہیں کر سکتا ہے. ٹریننگ ایک بڑی پیوٹل چیز ہے جو آپ نے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اپنے عملے کی ٹریننگ جو کی ہے. کیا کریں, انگوٹھے لگوائیں ان سے؟ نہیں, انگوٹھے کی بھی جگہ ہے اور سگنیچر کی بھی جگہ ہے.